हेलो एवरीवन, इस वीडियो लेक्चर में हर टेस्ट के लिए इंतहाई अहम इस्लामिक स्टडीज़ के 50+ MCQs डिस्कस करेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर है, एंड तक लाजमी देखिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है, हाउ मेनी डेटर्स द होली प्रॉफिट हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैड। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 साहिबजादियाँ और 3 साहिबजादे थे। 4 साहिबजादियों में हज़रत ज़ैनब, हज़रत रुकैया, हज़रत उम्मे कुलसूम, हज़रत फ़ातिमा, और 3 साहिबजादों में हज़रत कासिम, हज़रत अब्दुल्ला, हज़रत इब्राहीम शामिल थे। और ये सारी की जो औलाद थी ये हज़रत खदीजा से थी। एक ही औलाद हज़रत इब्राहीम जो थे वो हज़रत मारिया किप्तिया के बतन में से थे। सो 4 डॉटर्स इसका करेक्ट आंसर है। लास्ट गज़वा जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिरकत किया था वो गज़वा तबूक था, और गज़वा तबूक जो है ये 630 AD को लड़ा गया था। फर्स्ट गज़वा जो था वो गज़वा अबवा था। अल बकरा का क्या मतलब है? अल बकरा का मतलब है काओ, गाय, और ये सूरह बकरा जो है कुरान मजीद की एक सूरह मुबारका है, और ये सबसे बड़ी सूरत है और सेकंड सूरत है। इसमें 286 आयात हैं और 40 इसमें रुकूज़ हैं। ज़कात के हेड कितने हैं, यानी कि मसारिफ़ ज़कात कितने हैं? मसारिफ़ ज़कात टोटल 8 हैं, और ये वो होते हैं जिन्हें हम ज़कात दे सकते हैं। इनमें फ़ुकरा और मसाकीन, ज़कात जमा करने वाले जो नए नए इस्लाम में दाखिल हुए हैं वो, और कैदियों को रिहा करने के लिए, कर्ज़दारों को अल्लाह की राह में, और जो ट्रेवलर्स हैं उनको भी हम ज़कात दे सकते हैं। सबसे पहले पर्शिया को यानी कि ईरान को किसने जो है वो कन्क्वायर किया था, फ़तेह किया था? साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इसका करेक्ट आंसर है। इन्हें फ़ातिह ईरान कहा जाता है, और साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जो है जन्नतुल बकी यानी कि मदीना में मदफून है। 4th कलमे का नाम जो है तौहीद है। फर्स्ट कलमे का नाम तैयब, दूसरे का नाम शहादत, तीसरे का तमजीद, चौथे का तौहीद है। और 5वें और 6ठे कलमे का क्या नाम है जी? आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मदर नेम क्या था हज़रत इस्माइल रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का? हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की जो मदर थी उनका नाम जो था वो हज़रत हाजरा था, और हज़रत हाजरा जो थी वो सेकंड वाइफ थी हज़रत इब्राहीम की, और हज़रत इस्माइल की वालिदा थी। सो यही इसका करेक्ट आंसर है। हज़रत सारा जो थी ये फर्स्ट वाइफ थी हज़रत इब्राहीम की। हज़रत सारा का जो बेटा था वो हज़रत इसहाक था, और हज़रत हाजरा का जो बेटा था वो इस्माइल था। मन्नो सलवा का क्या मतलब है? फूड ऑफ हेवन, यानी कि जन्नत का खुराक था मन्नो सलवा, इसका जिक्र आता है। सो इसका करेक्ट आंसर यही है, फूड ऑफ हेवन। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। इस तरह की वीडियोज़ हम डेली बेसिस पे बनाते हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के कितने बच्चे थे? हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बच्चे थे, और जिनमें 10 जो है वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के सौतेले भाई थे। 11वां जो भाई था वो बिन यामीन सगा भाई था इसका, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का, और 10 जो है इनके सौतेले भाई थे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम 40 सालों बाद मिले थे, और याकूब का मतलब जो है इसराइल है, और यही इसका करेक्ट आंसर है। विच सूरह स्टार्ट्स विदाउट बिस्मिल्लाह? बिस्मिल्लाह के बगैर सूरह तौबा स्टार्ट होती है, और सूरह नमल में 2 मरतबा बिस्मिल्लाह आई है। कितनी मस्जिदों का जिक्र है कुरान मजीद में? 5 मस्जिदों का जिक्र है। मस्जिद हराम, मस्जिद अक्सा, मस्जिद ज़रार, मस्जिद नबवी, मस्जिद कुबा। अबू तालिब किसके हज़रत अबू तालिब जो थे ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्या लगते थे? ये अंकल थे, और हज़रत अबू तालिब जो थे ये अंकल थे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, और हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के फादर थे। विच बर्ड इज़ मेंशन इन द होली कुरान? कुरान मजीद में हुदहुद का जिक्र आया है। 27वें चैप्टर सूरह नमल में जो है हुदहुद का जिक्र आया है। ये एक परिंदा है। वेल्थ आर प्रॉपर्टी लेफ्ट बाय डिसीज इज कॉल्ड? वेल्थ आर प्रॉपर्टी जिसको फौत शुदा जो लोग हैं वो छोड़ कर जाएँ उसे तरक्का कहा जाता है। अरबी में तरक्का का मतलब होता है फौत होने वाले इंसान की दौलत या फिर जायदाद वगैरह। कुरान मजीद में सूरास की तादाद 114 है, 114 सूरतें हैं, और जो है इसमें जो है सूरह इमरान जो है सूरह आल इमरान में गज़वा बदर का जिक्र है। गज़वा बदर 2 हिजरी को लड़ी गई थी। इन विच नबवी ईयर द सोशल बाइकाट ऑफ बनु हाशिम? बनु हाशिम का जो सोशल बाइकाट हुआ था ये 7 नबवी को 616 से लेकर 619 AD के दरमियान हुआ था। नेशन ऑफ समूद यानी कि कौम समूद, ये किस चीज़ की जो है वो इनका पैगंबर कौन था? कौम समूद का वो हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम थे।
which is the surah of Quran in which Allah is mentioned in every month, یعنی کہ کون سی سورہ ہے جس میں ہر ورس میں اللہ کا ذکر ہے، وہ سورہ مجادلہ ہے۔ سورہ مجادلہ اس کا کریکٹ آنسر ہے۔ ہجری کیلنڈر جو ہے یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اسٹارٹ ہوا تھا، اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے کس مسجد کو تعمیر کرایا تھا؟ مسجد اقصی کو تعمیر کرایا تھا حضرت سلیمان علیہ السلام نے۔ which prophet slept for 100 years؟ سو حضرت عزیر علیہ السلام 100 سال تک اللہ کے حکم سے سوئے رہے، پھر یہ اللہ کے حکم سے جاگے تھے۔ which wife of holy prophet؟ سو کربلا کے وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی بیوی تھی جو حال حیات تھی؟ وہ حضرت ام سلمہ تھی، اور کربلا کا جو واقعہ پیش آیا تھا یہ 680 AD میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور یزید اول کے درمیان یہ سانحہ پیش آیا تھا۔ کربلا یعنی کہ موجودہ عراق میں، اور اس وقت حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھی، وہ لائیو تھی یعنی کہ حیات تھی۔ مغرب اور عشاء کے دونوں نمازیں جو ہیں یہ مزدلفہ کے مقام پر 9 ذی الحج کو ادا کیے جاتے ہیں۔ تحلیل کا مطلب ہوتا ہے کلمہ پڑھنا، اس کو تحلیل کہتے ہیں۔ جنت المولا جو ہے یہ مکہ میں ایک قبرستان ہے سعودی عرب میں۔ which famous غزوہ is mentioned in سورہ آل عمران؟ سورہ آل عمران میں غزوہ بدر کا ذکر ہے، اور غزوہ جو ہیں یہ ٹوٹل 27 ہیں۔ لاسٹ غزوہ جو تھا وہ غزوہ تبوک تھا، اور قرآن مجید میں 12 غزوات کا ذکر ہے۔ عید پریئر کیا ہے؟ نماز عید جو ہے یہ واجب ہے۔ لاسٹ پرافٹ بنی اسرائیل کا کون تھا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، اس کا کریکٹ آنسر ہے۔ سیکنڈ وائف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری بیوی کا نام حضرت سیدہ سودا تھا۔ پہلی جو وائف تھی وہ خدیجہ تھی، دوسرے نمبر پر حضرت سیدہ سودا، اور تیسرے نمبر پر حضرت عائشہ تھی۔ فادر نیم حضرت علی کے فادر کا نام جو تھا وہ حضرت ابو طالب تھا، اور یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے انکل تھے۔ حضرت علی 4th کیلفت اسلام کے، سب سے پہلے حضرت علی نے اسلام قبول کیا تھا۔ حضرت علی جو تھے یہ 661 AD کو شہید کیے گئے۔ لائن آف اللہ، شیر خدا انہیں کہا جاتا ہے۔ which is an extremely important and precise surah on the oneness of God؟ سورہ اخلاص اس کا کریکٹ آنسر ہے۔ سورہ کوثر کا مطلب کیا ہے؟ ابینڈنس، یعنی کسی چیز کا بہت زیادہ ہونا، اس کا کوثر اس کا مطلب ہوتا ہے، اور یہ سب سے چھوٹی صورت ہے قرآن مجید میں سورہ کوثر، اس میں صرف 3 ورسز ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کتنے معجزات نوازے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے 9 معجزات دیے تھے، ان کی لسٹ بھی آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں۔ اللہ said this worship is mine and I will reward the virtue۔ سو اللہ تعالیٰ نے کس عبادت کے بارے میں کہا کہ یہ میری عبادت ہے اور میں ہی اس کا جو ہے وہ ریوارڈ دوں گا؟ سو یہ فاسٹنگ ہے یعنی کہ روزہ ہے، اور روزہ جو ہے یہ 2 ہجری کو فرض ہوا تھا، 10 شعبان 2 ہجری کو روزہ فرض ہوا تھا۔ اسے صوم بھی عربی میں کہا جاتا ہے۔ سال میں 5 ایسے دن ہیں جب آپ روزہ نہیں رکھ سکتے۔ ہاؤ مینی ورڈس آر دیئر ان فرسٹ کلمہ؟ فرسٹ کلمہ پہلے کلمے میں 7 ورڈس ہیں۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس میں 7 ورڈس ہیں۔ which of the following has been stressed to be done before every نماز پریئر؟ نماز سے پہلے، ہر نماز سے پہلے کہا گیا ہے کہ مسواک کا یوز کیا جائے۔ زکوٰۃ کا لٹرل میننگ ہوتا ہے انکریز، پیوریفیکیشن، پیوریفائی کرنا، صاف کرنا یا پھر بڑھانا، اور یہ 3rd فنڈامنٹل جو ہے پلر ہے، 3rd فنڈامنٹل پلر ہے اسلام کا، اور 32 مرتبہ قرآن مجید میں زکوٰۃ کا ذکر آیا ہے۔ جہاد جو کیا تھا زکوٰۃ کے معاملے پر وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا تھا، اور جو زکوٰۃ دے سکتا ہے اس کو صاحب نصاب کہا جاتا ہے۔ فیونل پریئر جو ہے نماز جنازہ، یہ فرض کفایہ ہے، اس میں کوئی سجدہ نہیں ہے، اس میں 4 تکبیریں ہیں۔ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد testpoint.pk وزٹ کر کے اپنا ٹیسٹ ضرور لیں۔ Who was the first women martyr in Islam؟ اسلام میں پہلی خاتون کون تھی جو شہید ہوئی تھی؟ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کا کریکٹ آنسر ہے۔ testpoint.pk بہت ہی اچھی ویب سائٹ ہے جہاں سے آپ اپنا ٹیسٹ بھی لے سکتے ہیں، PDF بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ اگر آپ ہمیں واٹس ایپ کے اسٹیٹس میں فالو کرنا چاہتے ہیں تو یہ ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے۔ اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔